अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल वियर्ड विस्पर्स पर खुश आमदीद। ऐसे ही हॉरर स्टोरीज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आइए स्टोरी स्टार्ट करते हैं। रात के तकरीबन 12 बज रहे थे। आसमान पर बादल इस तरह छाए हुए थे जैसे किसी ने जानबूझकर चांद को कैद कर दिया हो। सर्द हवा के झोंके दरख्तों को इस अंदाज से हिला रहे थे जैसे वो किसी आने वाले खतरे की गवाही दे रहे हों। अली अपनी मोटरसाइकिल पर शहर से बाहर निकल चुका था। ये वही सुनसान रास्ता था जिसके बारे में लोग कहते थे कि वहां से जो भी रात को गुजरे वो या तो पागल हो गया या फिर कभी वापस ही नहीं आया। अली इन बातों पर यकीन नहीं करता था। ये सब वो वहमी लोगों की बातें हैं, वो खुद से बोला। लेकिन जैसे जैसे वो आगे बढ़ता गया उसका दिल किसी अनजानी घबराहट से भरने लगा। रास्ते के दोनों तरफ ऊंचे घने दरख्त थे जिनकी शाखें अंधेरे में किसी ढांचे की तरह दिखाई देती थी। सड़क इतनी खामोश थी कि मोटरसाइकिल की आवाज भी अजनबी लग रही थी। अचानक उसकी बाइक बंद हो गई। अरे ये क्या मुसीबत है। उसने कई बार स्टार्ट मारा लेकिन बाइक ने साथ छोड़ दिया। अली ने मोबाइल निकाला मगर सिग्नल गायब थे। उसने चारों तरफ देखा, हर तरफ सिर्फ अंधेरा, खामोशी और एक अजीब सी बू जैसे मिट्टी में किसी पुरानी लाश की सरांड हो। अचानक पीछे से किसी के चलने की आवाज आई। अली का जिस्म सुन्न हो गया। उसने आहिस्ता आहिस्ता पीछे मुड़कर देखा मगर वहां कोई नहीं था। उसने खुद को तसल्ली दी कि शायद वहम है, मगर अगले ही लम्हे सड़क के दरमियान एक साया नमूदार हुआ। वो इंसान जैसा था मगर मुकम्मल नहीं। उसका चेहरा वाजिया नहीं था, आंखों की जगह सिर्फ काला खला था। वो आहिस्ता आहिस्ता अली की तरफ बढ़ रहा था। अली पीछे हटा, उसकी सांस तेज हो गई। कि कौन हो तुम? वो लड़खड़ाती आवाज में बोला। साया रुक गया। फिर एक भारी कब्र से उभरती आवाज सुनाई दी। ये रास्ता मेरा है। अचानक सड़क के किनारों पर खड़े दरख्तों से सरगोशियां आने लगी। दर्जनों आवाजें सब एक साथ। वापस जाओ, वापस जाओ। अली ने भागने की कोशिश की मगर उसकी टांगें जैसे जमीन में गिर गई हों। साया करीब आ गया। अब अली को उसका चेहरा साफ दिखाई दे रहा था, सड़ा हुआ, जलता हुआ और आंखों से स्याह पानी टपक रहा था। तुम यहाँ क्यों आए हो? साये ने पूछा। अली चीख उठा। मैं बस घर जा रहा था। साया हंसा। वो हंसी किसी इंसान की नहीं थी बल्कि किसी ऐसी रूह की थी जो सदियों से भटक रही हो। ये रास्ता उन लोगों का है जो कभी घर नहीं पहुंचे। अचानक जमीन लर्जने लगी। सड़क के नीचे से हाथ निकलने लगे, खून आलूद सड़े हुए हाथ। वो अली के पांव पकड़ने लगे। अली चीखें मारने लगा मगर उसकी आवाज सुनसान जंगल में गुम हो गई। उसी लम्हे दूर कहीं से अजान की आवाज गूंजी। साया पीछे हटा, चीखा और धुएं में बदलकर गायब हो गया। जमीन के हाथ वापस अंदर चले गए। मोटरसाइकिल खुद ब खुद स्टार्ट हो गई। अली ने एक लम्हा जाया किए बगैर बाइक दौड़ाई। वो पूरे रास्ते कांपता रहा। जब वो शहर पहुंचा तो सुबह हो चुकी थी। उसने पीछे मुड़कर देखा। वो सुनसान रास्ता अब आम सड़क जैसा लग रहा था, लेकिन उसकी कलाई पर सड़े हुए हाथों के निशान अब भी मौजूद थे। और रात को आज भी जब हवा तेज चलती है अली को वो ही आवाज सुनाई देती है, ये रास्ता मेरा है। अली को उस रात के बाद नींद आना भूल गई थी। जैसे ही आंख बंद करता वो ही सड़ा हुआ चेहरा, वो ही स्याह आंखें और वो ही आवाज उसके कानों में गूंजने लगी।
یہ راستہ میرا ہے۔ کلائی پر بنے سڑے ہوئے ہاتھوں کے نشان اب سیاہ پڑ چکے تھے، جیسے جلد کے اندر کچھ زندہ ہو۔ ڈاکٹروں نے کہا کہ یہ محض الرجی ہے، مگر علی جانتا تھا کہ یہ نشان عام نہیں تھے۔ تیسری رات عین 12 بجے علی کے موبائل پر ایک خالی نمبر سے کال آئی۔ اسکرین پر لکھا تھا ان نون۔ کال اٹھاتے ہی شور آیا، ہوا، سرگوشیاں اور پھر وہی قبر جیسی آواز، تم ادھورے ہو علی۔ علی کے ہاتھ سے موبائل گر گیا۔ اسی لمحے کمرے کی لائٹ بجھ گئی، دروازہ خود بخود چرچراتا ہوا کھلنے لگا۔ کمرے میں ٹھنڈ پھیل گئی، ایسی ٹھنڈ جو ہڈیوں میں اتر جائے۔ آئینے میں علی نے اپنا عکس دیکھا، مگر عکس مسکرا رہا تھا اور علی مسکرا نہیں رہا تھا۔ آئینے سے آواز آئی، تم وہاں سے بچ کر نہیں آئے، تم بلائے گئے تھے۔ اچانک علی کو یاد آیا اس رات راستے میں اسے ایک پرانا کتبہ دکھائی دیا تھا جس پر کچھ لکھا تھا، مگر اس نے پڑھنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ اگلی صبح وہ دوبارہ اسی سنسان راستے کی طرف گیا، مگر اس پر اکیلا نہیں، اس کے ساتھ تھا بابا رحمت، ایک بزرگ عالم جس کے بارے میں مشہور تھا کہ وہ جنات اور بھٹکی روحوں سے بات کر سکتے ہیں۔ راستے پر پہنچتے ہی بابا رحمت رک گئے۔ یہ سڑک نہیں ہے بیٹا، یہ ایک قبرستان ہے۔ علی چونک گیا۔ بابا رحمت نے زمین پر عصا مارا۔ اچانک دھند چھٹنے لگی۔ اب سڑک کی جگہ ٹوٹے ہوئے کتبے، جلی ہوئی لاشیں، الٹے لٹکے درخت اور خون میں ڈوبی زمین تھی۔ بابا رحمت بولے، 50 سال پہلے یہاں ایک قافلہ جلایا گیا تھا، عورتیں، بچے، سب، ان کی روحوں نے بدلہ لینے کے لیے اس راستے کو قید کر لیا۔ جو یہاں سے گزرتا ہے وہ ان میں شامل ہو جاتا ہے۔ اسی لمحے درختوں کے پیچھے سائے حرکت کرنے لگے، وہی سایہ جو علی کو پہلی رات ملا تھا اب واضح شکل میں سامنے آیا۔ بابا رحمت، تم نے مداخلت کر کے غلطی کی ہے۔ زمین پھٹنے لگی، درجنوں بھٹکی روحیں نکل آئیں، جلی ہوئی، چیختی، روتی۔ ایک عورت کی روح علی کے سامنے آ کر رک گئی۔ اس کی آنکھیں خالی تھیں مگر آنسو بہہ رہے تھے۔ ہمیں انصاف چاہیے۔ بابا رحمت نے تعویذ جلایا، آگ سبز ہو گئی۔ انصاف تب ملے گا جب سچ دنیا کے سامنے آئے گا۔ اچانک سایہ چیخا، ایک روح آزاد ہو گئی، ایک زندہ کی قربانی سے۔ سب کی نظریں علی پر جم گئی۔ بابا رحمت نے آہستہ کہا، بیٹا، راستہ تمہیں چھوڑ دے گا، مگر اس کی قیمت ہے۔ علی نے کانپتے ہوئے پوچھا، کیا قیمت؟ سایہ مسکرایا، تمہاری زندگی نہیں، تمہاری پہچان۔ بابا رحمت نے منتر پڑھا، روشنی پھیلی، روحیں چیخنے لگیں۔ اچانک سب کچھ خاموش ہو گیا۔ راستہ غائب تھا، علی زندہ تھا، مگر جب وہ شہر واپس پہنچا لوگ اسے پہچان نہیں رہے تھے۔ ماں نے دروازہ کھولا مگر ڈر کے پیچھے ہٹ گئی۔ آپ کون ہیں؟ آئینے میں دیکھا تو علی کا چہرہ دھندلا تھا، جیسے وہ آہستہ آہستہ مٹ رہا ہو، اور دور کہیں سے وہی آواز آئی، اب تم اس راستے کا حصہ ہو۔ علی اب زندہ تھا مگر موجود نہیں۔ لوگ اس کے پاس سے گزرتے مگر اسے دیکھ نہیں پاتے۔ آواز نکالتا تو گونج بن کر واپس آتی۔ آئینے میں اس کا عکس دھند میں لپٹا رہتا، جیسے وقت خود اسے مٹا رہا ہو۔ بابا رحمت کی آواز اس کے ذہن میں گونجتی رہی، جب پہچان ختم ہو جائے تو روح اور جسم کے درمیان دروازہ کھل جاتا ہے۔ ایک رات جب شہر سو رہا تھا، علی نے خود کو دوبارہ اسی سنسان راستے پر پایا، مگر اس بار راستہ مختلف تھا۔ آسمان سرخ تھا، درخت الٹے لٹک رہے تھے، زمین پر انسانی سائے رینگ رہے تھے، ہوا میں چیخوں اور جلتے گوشت کی بو تھی۔ سامنے ایک تخت تھا اور تخت پر بیٹھا تھا راستے کا بادشاہ، وہ سایہ جس سے سب کچھ شروع ہوا تھا، اب مکمل شکل میں تھا۔ قد آدم،
जलता हुआ जिस्म, सर पर कांटों का ताज और आंखों में हजारों कैद रूहें। खुशामदीद अली, बादशाह बोला, तुमने कीमत अदा कर दी है, अब फैसला बाकी है। अली ने हिम्मत जमा की, ये सब खत्म करो, रूहों को आजाद करो। बादशाह हंसा, आजादी कुर्बानी मांगती है, मुकम्मल कुर्बानी। अचानक वो औरत की रूह सामने आई जिसने पहले इंसाफ मांगा था। उसके पीछे बच्चे बूढ़े सब खड़े थे। हम आजाद होना चाहते हैं, उन्होंने एक साथ कहा। बादशाह ने अली की तरफ इशारा किया, अगर तुम अपनी आखिरी सांस, अपनी यादें, अपना नाम सब छोड़ दो तो ये रास्ता मिट जाएगा। इंसान बने या जिन्नात धंधा, अली के सामने उसकी जिंदगी के मनाजिर आए। माँ की मुस्कुराहट, बचपन, ख्वाब, आंसू में ने सर झुका दिया। अगर मेरी मिटने से सब आजाद हो जाए तो मैं तैयार हूँ। अली ने एक कदम आगे बढ़ाया, जमीन कांप उठी, रास्ता जलने लगा, दरख्त राख बन गए, रूहें चीखती हुई रोशनी में बदलने लगी। बादशाह चीख उठा, नहीं। एक जोरदार धमाका हुआ। सुबह हुई, शहर के बाहर वो सुनसान रास्ता मौजूद नहीं था। वहां एक हमवार मैदान था जिस पर नई सड़क बन रही थी। बाबा रहमत वहां खड़े मुस्कुरा रहे थे। रूहें आजाद हो गई। उन्होंने कहा, और अली अमर हो गया। इसी रात एक मुसाफिर नई सड़क से गुजरा। हवा हल्की सी ठंडी हुई और किसी ने उसके कान में सरगोशी की, डरना मत, अब ये रास्ता महफूज है। मगर दूर धुंध में एक साया मुस्कुरा रहा था। कुछ कुर्बानियां शोर से नहीं होती, कुछ कहानियां खत्म होकर भी जिंदा रहती हैं, और कुछ रास्ते हमेशा किसी न किसी को याद रखते हैं। कमेंट में अपनी राय से आगाह करें। मज़ीद खौफनाक कहानियों के लिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।